बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़िर, एक तरफ तो जश्न का समा है, मिठाइयाँ तकसीम की जा रही हैं, कारकुनान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस वक्त सड़कों के ऊपर हैं और दूसरी जानिब जो है वो रोना पिटना और दुहाइयाँ जो हैं वो शुरू हो गई हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान को बहुत बड़ी आज फतह मिली है। साइफर केस के अंदर इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की जो है वो बरीयत हो गई है, उनको बरी कर दिया गया है, बाइज्जत बरी कर दिया गया है। ये बहुत बड़ी फतह है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और इस केस को बनाने वालों की बहुत बड़ी शिकस्त है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की शिकस्त है और ख़ासकर वो जो इस केस के पीछे थे, जो इस केस में इमरान खान साहब को जो है वो एक लंबे चक्कर में अंदर करवाना चाहते थे, उनकी बहुत बड़ी आज शिकस्त हुई है। नाज़िर काम, साइफर केस का फ़ैसला आ गया है, जिसकी तफसीलात मैं आपके सामने रख देता हूँ। और बड़ी जो मज़े की बात है नाज़िर काम, वो ये है कि इमरान खान ने एक और तारीख रकम कर दी है कि इस वक्त इमरान खान जो है वो केस लड़ करके रिलीफ ले रहा है। ना तो किसी नैब में किसी आइन में तरमीम करनी पड़ी है, ना कोई बीमारी का बहाना हुआ है, ना कोई जो सेल्स हैं उनकी कमी हुई है, यानी कि कोई बहाना बना करके रिलीफ नहीं लिया। ये आपने याद रखना है कि नवाज़ शरीफ और इमरान खान में इस वक्त ये फ़र्क है कि उन्होंने किस तरह गवर्नमेंट बना के आइन में तरमीम करके रिलीफ लिया। इमरान खान जो है वो डट के खड़ा है और डायरेक्टली रिलीफ ले रहा है और वो बड़े डंके की चोट के ऊपर जो है वो वापस आ रहा है और वज़ीर आज़म बन रहा है। नाज़िर काम, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर केस में जो है वो सज़ा के ख़िलाफ़ इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की सज़ा मुअत्तल करते हुए उन्हें बाइज़्ज़त बरी कर दिया है। और ये केस यानी कि उन्होंने ये सज़ा जो मुअत्तल की है, ये इसमें वो नहीं है, इसको सुप्रीम कोर्ट में किया तो जा सकता है। आज मैं गरीदा फ़रूकी साहबा को देख रहा था, वो छलांगे लगा रही थी, उसको बड़ी टेंशन हुई थी। उसको जो एक छापा दिया गया, उसने छापा लगाया जी, अभी जो सुप्रीम कोर्ट में जाएगा और वहाँ मेरिट पे देखा जाएगा। और सुप्रीम कोर्ट में ऑलरेडी इस केस में इमरान खान को और शाह महमूद कुरैशी को ज़मानत मिल चुकी है, तो सुप्रीम कोर्ट में अगर ये इसकी अपील भी लेकर के जाते हैं तो ये फारिग हो गया केस। उसके बाद नाज़िर काम, अब हुकूमत जो प्रोसिक्यूशन है वो इसमें नाकाम रही है। सबसे पहले तो आज जब समाअत का आगाज़ हुआ तो जो वकील बैरिस्टर सलमान सफदर हैं, उन्होंने दलाइल दिए कि उन्होंने कहा इस मुतल्लिक कोई दस्तावेज़ नहीं है और आज़म खान ने साइफ़र जो है वो बानी पीटीआई को दिया। अगर साइफ़र गुम हो गया तो फिर साइफ़र पास रखने का चार्ज कैसे लग सकता है। तो बैरिस्टर सलमान सफदर जो हैं वो आज के कह लें कि विनर हैं, उन्होंने वो आज के कह लें कि हीरो हैं। उन्होंने इस केस में बड़ी जान मारी है, इस केस को जो उन्होंने जिस तरह जानदार दलाइल दिए। तो बैरिस्टर सलमान सफदर ने कहा कि मेरी सदा है मुलजमान को डिस्चार्ज किया जाए, अदालत में किसी मखसूस मुल्क का नहीं बताया गया जिसके साथ ताल्लुकात ख़राब हुए हों। चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक, और आप अंदाज़ा लगाएं कि आज इमरान खान साहब को चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक की अदालत से रिलीफ मिला, यानी कि आप यहाँ से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस कदर ये बेतुका केस बनाया गया था। और इमरान खान साहब के बयानी की बहुत बड़ी फतह हुई है, यानी कि जिस बुनियाद रजीम चेंज के बाद जो इमरान खान साहब का बयानिया था, जो इमरान खान साहब बयानिया लेकर के चले, उसकी जो है वो आज फतह हुई है और एक बड़े केस में जो इमरान खान साहब को रिलीफ मिला। नाज़िर, उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस ने कहा कि समाअत पर प्रोसिक्यूशन की जानिब से कहा गया कि केस ट्रायल कोर्ट वापस भेज दें और इसमें खामियां हैं, जिस पर सलमान सफदर ने जवाब दिया कि हमें इस केस में 3 माह हो गए, हम बहुत आगे निकल गए हैं, तीसरी दफ़ा केस रिमांड बैक करने की कोई वजह नहीं बनती। यानी कि आप अंदाज़ा लगाएं, आप लास्ट हेयरिंग पे भी अगर लंबी चौड़ी हम बातें ना मैं अगर आपके सामने रखूं तो आप अंदाज़ा लगाएं कि उस वक्त भी जो है वो ख़ुद कहा प्रोसिक्यूशन ने कि इसके अंदर खामियां हैं, इसको आप वापस जो है वो ट्रायल कोर्ट में भेज दें, रिमांड बैक कर दें, और उसमें ख़ुद उन्होंने माना। चीफ जस्टिस साहब ने बात दोहराई, उन्होंने कहा कि आप ये कहना चाहते हैं कि इसमें खामियां हैं। और नाज़िर काम, ये इस केस में इमरान खान साहब को रिलीफ मिलने का एक जो यानी कि कह लें कि इस केस के अंदर इमरान खान साहब को रिलीफ मिलना, उसमें बरी हो जाना, ये एक बहुत बड़ा वाज़े इशारा है। क्योंकि इस केस में आपको याद होगा कि मोहम्मद अली मिर्ज़ा लॉन्च हुए। मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने कहा था कि जनाब ये वो केस है जिसमें डेथ पेनल्टी होती है, मौत हो जाती है, हलफ होता है, ब्ला ब्ला ब्ला, और फिर उसकी ऐसी की तैसी फेरी गई। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि इस केस में इमरान खान साहब को रिलीफ मिलना
اس بات کی دلیل ہے یا نشاندہی ہے کہ عمران خان بہت جلد جو ہے وہ باہر آ رہا ہے. جیسے میں نے بات کی کہ ایک طرف تو اس وقت کارکنان جو ہیں وہ سڑکوں کے اوپر ہیں, مٹھائیاں تقسیم کی جا رہی ہیں, جشن منایا جا رہا ہے, ریلیاں جو ہیں وہ اس وقت خیبر پختونخوا کے اندر جو ہیں وہ نکل رہی ہیں, اور دوسری جانب اس وقت نازِ کام رونا دھونا شروع کر دیا گیا ہے. کہ کہیں پہ جو ہے وہ پریس کانفرنس پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے شروع ہو گئی ہے, اور کہیں پہ جو ہے وہ کہہ لیں کہ اس وقت بڑی پریشانی کا عالم ہے. اور کسی جگہ پہ جو ہے وہ اس کو اس طرح بھی کیا جا رہا ہے کہ جناب کہ یعنی کہ اگر جیسے عامر فروق نے فیصلہ دیا ہے تو جو ہے وہ ججز اس وقت تک فیصلہ نہیں دیتے جب تک جو ہے وہ ان کو اشارہ نہیں ہو جاتا. پھر ناظرین اس کے بعد مزید جو ہے وہ اس کے بعد جو مزید بڑی اہم جو گفتگو ہے, عدالت نے کہا اگر یہ کہہ رہے ہیں تو اس کا پروسیکیوشن نے کہا گواہ کے مطابق بانی پی ٹی آئی کو بار بار کہا گیا کہ سائفر کاپی کے ساتھ یہ نہ کریں. 342 کے بیان میں بانی پی ٹی آئی خود مان رہے ہیں. تو عدالت نے کہا اگر وہ کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جان بوجھ کر کہہ رہے ہیں, آپ نے ثابت کرنا ہے کہ سپریم کورٹ کا قانون واضح ہے, جہاں ملزم تسلیم بھی کر لے تو پروسیکیوشن نے ثابت کرنا ہے. اگر آپ ٹرائل کورٹ کو کاپی دکھا دیتے تو پھر پروسیکیوشن کا کیس بن سکتا تھا. جہاں اعظم خان کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم نے مجھے کہا کہ ملٹری سیکرٹری اور سٹاف کو کہو کہ وہ ڈھونڈے تو پھر جان بوجھ کر اپنے پاس رکھنے والی بات بھول جائیں. عدالت نے پروسیکیوٹر سے استفسار کیا کہ اسٹیٹ سیکیورٹی کیسے خطرے میں پڑی, اس حوالے سے بتائیں. تو اگر بانی پی ٹی آئی نے سائفر گم کر دیا تو اس کے اثرات کیا ہوئے, جب ہم میں سے کوئی نہیں جانتا کہ اس کے اثرات کیا ہوئے تو پھر کیا ہوگا. یعنی کہ انہوں نے کہا کہ اگر یہ گم ہو گیا اور اس کے جناب کوئی اثرات ہی نہیں ہیں تو پھر جناب میری اس میں یعنی کہ بے تکا نہ, تو آپ کو پتہ ہے کہ سائفر کی کوئی ڈاکومنٹ کو فائل میں ہے جو کیس چلایا جا رہا ہے, جس بنیاد کے اوپر کیس چلایا جا رہا ہے کہ جناب وہ سیکیورٹی خطرے اور جناب وہ ممالک کے ساتھ تعلقات خراب, وہ چیز ہے ہی نہیں. یعنی کہ سائفر کو انہوں نے دکھایا ہی نہیں ہے سائفر کے اندر ہے کیا. یعنی کہ وہ سائفر جو ایگزیکٹ سائفر ہے وہ اس میں ہے ہی نہیں, جس کی بنیاد کے اوپر جس کو بنیاد بنا کر کے عمران خان صاحب کو 10 سال کی سزا سنائے گی. یعنی کہ نہ کاپی ہے نہ وہ سائفر ہے ان کے پاس جس کی بنیاد کے اوپر یہ سارا ڈرامہ انہوں نے کیا. اس کے بعد ناظرین جو آگے انہوں نے مزید کہا کہ یعنی کہ انہوں نے عدالت نے استفسار کیا کہ شہادت میں کہاں لکھا ہوا ہے کہ قانون میں تھا کہ سائفر کی کاپی واپس کرنا تھی. ریکارڈ پر ایسا کچھ نہیں کہ بانی پی ٹی آئی کے اس کے بانی جو پی ٹی آئی ہیں اس کے اثرات سے آگاہ تھے. آپ کی جو رولز بک ہے اس تک جو مخصوص لوگ ہیں رسائی حاصل کر سکتے ہیں. جرم آپ نے پورا ثابت کرنا ہوتا ہے, جلدی میں نہ کراتے اور آرام سے کرا لیتے تو یہ سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے. یعنی کہ جس طرح ٹرائل چلایا گیا, اگر وہ ٹرائل بھی آرام سے چلایا جاتا اور پراپر ایک یعنی کہ آئین اور قانون کے مطابق چلتا تو پھر بھی انہوں نے کہا آپ اس کو اس میں ثابت کرتے اس ٹرائل کے اندر تو پھر بھی چیزیں تھیں. پھر ناظرین انہوں نے چیف جسٹس نے کہا کہ کیا دنیا میں کوئی جسٹیفائی کر سکتا ہے کہ دوپہر کو 342 کا بیان مکمل ہوتا ہے اور 70 صفحات کا فیصلہ آ جاتا ہے. آپ بھی کہہ سکتے ہیں کہ آپ نے بھی غیر معمولی جلدی اور تیزی دکھائی. یعنی کہ عدالت نے ایک چیز جو ہے وہ منہ کے اوپر ماری. اس کے بعد ناظرین جس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ میں سائفر کیس کی سماعت کرنے والا بینچ اٹھ کر چیمبر چلا گیا. یعنی کہ پھر وہ گیا اور وہاں سے 10-15 منٹ بعد انہوں نے واپس آئے اور ریمارکس دیے کہ ہم لکھ رہے ہیں کہ آئیڈیل ٹرائل تھا, اس سے بہتر ٹرائل جو وہ ہو ہی نہیں سکتا تھا. 3.5 ماہ کیس سن کر اب تو میرے سٹاف کو بھی یاد ہو چکا ہے. یعنی کہ آپ اندازہ لگائیں کہ جس طرح انہوں نے کہا کہ ٹرائل ہم نے کیا 3.5 ماہ اس میں لگے اور اب تو انہوں نے کہا سٹاف کو بھی جو ہے وہ یاد ہو گیا ہوگا. اس کے بعد ناظرین فیصلہ محفوظ کیا گیا اور محفوظ فیصلہ کرنے کے بعد جو ہے وہ سنایا گیا. یعنی کہ ٹوٹل کیس جو ہے وہ اس کے اندر خامیاں تھی, اور اس کیس میں بری ہونے کا مقصد میں نے پھر بتایا کہ بہت بڑی خوشخبری ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے, عمران خان کے لیے. شاہ محمود قریشی آج ہی جو ہے وہ رہا ہو جائیں گے کیونکہ ان کے اوپر اور کوئی کیس نہیں ہے. عمران خان صاحب کے اوپر آپ کو پتہ ہے القادر ٹرسٹ کیس ہے اور توشہ خانہ والا جو معاملہ ہے جس میں اب جو ہے وہ اس میں عدت نکاح والا کیس آپ کو پتہ ہے وہ بھی اڑ جائے گا, دوسری عدالت میں منتقل کر دیا گیا ہے. جیسے ہی اس کی سماعت ہوگی 2-4 سماعتیں ہوں گی اس میں بھی جو ہے وہ عمران خان صاحب کو ریلیف مل جائے گا. اب ناظرین جو آج کے کیس کے فیصلے کے بعد کہا جا سکتا ہے کہ عمران خان جلد واپس آ رہے ہیں. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.